पाकिस्तानी हालात ऐसे हैं कि मुख्तलिफ मुल्कों और रियासतों में आसमान से आफात आती हैं या ज़मीनी आफात भी होती हैं। मेरे इस अजीज़ मुल्क में आसमानी और ज़मीनी आफात से ज़्यादा सीरियस आफात क्या हैं? इस मुल्क के सरकारी महकमा जात, इस मुल्क के नाअहल बाबू और इस मुल्क के करप्ट हकूमती अफसरान व मुलाजमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आसमानी आफात और ज़मीनी आफात से पनाह मांगते हुए पाकिस्तान में सरकारी महकमा जात एक आफत है। नाअहल बाबू इस मुल्क के लिए 75 साल से आफत आ रहा है। उधर पाकिस्तान बना, उधर ये आफत साथ जुड़ गई अकले कुल का तासर देकर। और तीसरी बात, सरकारी मुलाजमीन, बड़ा मुलाजम हो या छोटा मुलाजम हो, उनमें से 70 से 80% करप्ट, नाअहल, रिश्वतखोर और कामचोर हैं। ये तीन आफात जो पाकिस्तान के साथ जुड़ी हुई हैं, रोज़ाना पाकिस्तान सुबह इनको फेस करता है। यही वजह है कि हालात बेहतर नहीं होते। मिसाल इसकी कुछ यूं है कि पेट्रोल अगले दिन महंगा होना हो तो रात को ही, पहले दिन ही पेट्रोल मालकान, तेल के डीलर, मोबाइल के डीलर व दीगर इस तरह के लोग जो हैं वो उसकी सेल रोक देते हैं ताकि सस्ता प्रोडक्ट ना बेचना पड़े, और जिसे विंडफॉल गेन कहते हैं, अगले दिन उन प्रोडक्ट की बढ़ी हुई कीमत पर बेचकर ज़्यादा मुनाफाखोरी करते हैं। गोया ये नाजायज़ मुनाफाखोर भी एक मुआशरे और पाकिस्तान के लिए आफत हैं। इस आफत को रोकना किसने है? वो जिनके पास गाड़ियां हैं। मैं एक दिन कह नहीं रहा था कि अस्तगफिरुल्लाह, 127 अरब डॉलर का मकरूज मुल्क, उसका एक बाबू असिस्टेंट कमिश्नर हो, डिप्टी कमिश्नर हो या कमिश्नर हो या सेक्रेटरी हो या मजिस्ट्रेट हो, 2.5 करोड़ की गाड़ी पर प्याज और आलू के रेट चेक करने जाने के लिए छापा मार रहा है। इससे बड़ी आफत क्या होगी? लोगों, आओ मुतालबा करें कि चीफ जस्टिस साहब ने तो मिसाल कायम कर दी, हुकूमत पाकिस्तान जवाब दे, वजीर आजम साहब आप जवाब दें, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ साहब आप मदद करें कि हुकूमती अफसरान, खा वो 17वां स्केल है, खा वो 22वां स्केल है, वो 1000 सीसी गाड़ी पे अब कब आएंगे? ये शर्म का बायस नहीं कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान 1300 सीसी गाड़ी पर सफर करे और खुद गाड़ी चलाए और प्रोटोकॉल को और हटो बचो को दफा कर दे, जबकि उसके मातहत तमाम लोग, बाबू और अफसरान और गवर्नमेंट मुलाजमीन 3-3 करोड़ की गाड़ी पे आए। ड्राइवर साथ, ड्राइवर के साथ असिस्टेंट ड्राइवर साथ, माली साथ, चौकीदार साथ, मुआवन साथ, वो बर्जिखाने में काम करने वाले मौजे जफर है। इनका कब कला कमा किया जाएगा? जनाब वजीर आजम साहब, किस दिन आप ऑर्डर करेंगे ताकि कुछ पता चले कि आप भी जब से आए हैं आपने भी इस मुल्क की हकीकी तामीर में कोई हिस्सा लिया है? तो ये ऑर्डर करें कि भाई जब चीफ जस्टिस साहब ये कर सकते हैं, अब सब हमको उन्हें फॉलो करना पड़ेगा। दूसरी, जनाब वजीर आजम साहब, मुल्क में डॉलर सस्ता हुआ, तेल सस्ता हुआ, दालें सस्ती हुई, चीनी सस्ती हुई, आटा सस्ता हुआ, चावल सस्ते हो रहे हैं, गरीब की खाज की चीज़ें खसूसन सस्ती हो रही हैं, खाने वाला घी सस्ता हो रहा है, जो 600 रुपए का था वो 300 कुछ रुपए पे आ गया है। चीज़ें तो सस्ती हो गई, लेकिन जिसे कहते हैं ट्रिकल डाउन इफेक्ट,
کہ اس کے اثرات جو غریب پر بوجھ بنا ہوا تھا، مہنگائی کا طوفان، اس تک کب پہنچیں گے؟ اکا دکا جگہ پر تو یہ قیمتیں کم ہوئی ہیں، لیکن پاکستان میں کوئی بتا رہا تھا کہ اس وقت تقریباً ملا جلا کے 13,000 کے قریب مجسٹریٹ ہیں جن کا کام ہے وزن چیک کرو، قیمتیں چیک کرو، ریٹ چیک کرو۔ وہ مجسٹریٹ جائے کہ چیزوں کو چیک کریں اور ان کی قیمتیں کم کروائیں۔ جب بڑھتی ہیں قیمتیں تو دکاندار صرف کان سے خبر سن کر قیمت بڑھا دیتا ہے، جب کم ہوتی ہے مجسٹریٹوں کو باقاعدہ حصہ پہنچ رہا ہے، باقاعدہ مٹھی گرم کی جا رہی ہے، مجسٹریٹ سے اسسٹنٹ کمشنر کو، اسسٹنٹ کمشنر سے ڈپٹی کمشنر کو، ڈپٹی کمشنر سے کمشنر سیکٹری۔ گویا یہ سنا ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا، دیکھتا تو وہیں اظہار کرتا، وہیں طوفان اٹھاتا، وہیں شور مچاتا، لیکن یہ جو سسٹم بنا ہوا ہے یہی وجہ ہے نا کہ نہ تول پورا مل رہا ہے آج، اور نہ قیمت جو سستی ہوئی ہے اس کا غریب پر اثر ہو رہا ہے یا اسے کوئی فائدہ ہو رہا ہے۔ اگر یہ ایسا ہی معاملہ رہنا ہے تو چیزوں کی سستی کرنے کا کیا فائدہ ہوا؟ نمبر 1۔ نمبر 2، غریب اگر آپ چاہیں کہ اس معاملے میں بہتری لانے سے یا چیزوں کو سستا کرنے سے آپ کے کہنے کے بغیر آپ کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو کیسے اٹھائے؟ اس تک تو یہ اثر بھی پہنچ ہی نہیں رہا۔ آپ اپنے گرمیوں میں سرد دفاتر میں چلے جاتے ہیں اور سردیوں میں گرم دفاتر میں چلے جاتے ہیں۔ جناب زمینی حقائق کا کچھ ملاحظہ کریں، جناب یہ پریزنٹیشنیں ہوتی رہیں گی، جناب یہ بابو کا بڑا پرانا طریقہ واردات ہے کہ پریزنٹیشن میں الجھا دو۔ کسی نے کو پرپوزل دی تو فوراً کہا اچھا مجھے لکھ کے بھیج دو۔ اور بھائی تو ڈبل چہرہ، پاکستانی بابو نے منہ پہ ڈبل پلاسٹک کا لفافہ چڑھایا ہوا ہے۔ یہ جب مٹھی گرم کرنے کے لیے یا مال بنانے کے لیے بات کرتا ہے پاکستانی بابو تو پنجابی میں سودا کر رہا ہوتا ہے اور ایک کسائی کی طرح سودا کر رہا ہوتا ہے، اور جب ڈنڈا مارنا ہوتا ہے، طوفان بدتمیزی اٹھانا ہوتا ہے تو پھر یہ لفافہ منہ پہ پہن لیتا ہے، ایروگنٹ بن جاتا ہے، سمجھتا ہے میں بہت بڑا فرعون ہوں۔ جناب وزیر اعظم صاحب اب سوشل ایکٹیوسٹ کو آگے لے کے آئیں۔ اگر سکول پرائیویٹائز کرنے ہیں تو اس سے پہلے ان بابوؤں کو، ان ڈنڈا مار مہم کو، ان مجسٹریٹوں کو پرائیویٹائز کریں اور یہاں سوشل موبلائزیشن کریں۔ عوام کے لوگ عوام کے ہمدرد ہوں گے، عوام کے ساتھ مل کر جئیں گے، عوام کے ساتھ مل کر اٹھیں گے، عوام کی سنیں گے۔ اب یہ دور نہیں رہ گیا ڈنڈا مار کا، ان کے ہاتھ سے ڈنڈا چھڑائیں۔ اگلی ویڈیو پہ اس ڈنڈے پہ بات کریں گے، ان سے ہاتھ سے ڈنڈا چھڑائیں، انہیں قوم کا واقعی نوکر بنا دے تو پھر شاید یہ کو کام کرے، ورنہ جتنے یہ مال بنا رہے ہیں اس کا عشیر 10% بھی ڈیلیور نہیں کر پا رہے تو یہ کس مرض کی دعا ہے؟ قوم کے ٹیکس پر پلنے والے یہ اشرافیہ، خود ساختہ اشرافیہ، اس سے قوم کی جان چھڑا کر اہل دل، اہل ایمان اور سوشل موبلائزر کو اور دیانتدار لوگوں کو آگے لائیں تاکہ اس ملک میں غریب کی بھی سنی جائے، مزدور کی بھی سنی جائے، بے روزگار کی بھی سنی جائے، بیمار کی بھی سنی جائے، تعلیم یافتہ جو نہیں ہے اس کی بھی سنی جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔